बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रहनुमाए उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा, हमने जमात नहम का सबक नंबर 9 इम्तहान शुरू किया हुआ है। पिछली वीडियो में हम लोग जो हैं पहले 2 इक़्तिबास की तशरीह और उसका मिसाली सियाक़ो सबाक़ कर चुके हैं। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है, उस लिंक पर जाकर वो वीडियो देख सकता है। ये सबक भी जो है बोर्ड के इम्तहान के पॉइंट ऑफ व्यू से नहायत ही अहम है। इसके इक़्तिबास बहुत अहम हैं और पंजाब बोर्ड में 12 दफ़ा आ चुके हैं। आ जाते हैं हम इसके आज तीसरे पैराग्राफ की तरफ। ये भी जो है नहायत अहम पैराग्राफ है। ये पहला जो सफ़ा है इंतहाई अहम है। ठीक है, अब तीसरा इक़्तिबास जो पढ़ते हैं हम लोग। ला क्लास का सदाकत नामा भी मिल गया। सदाकत नामा, इजाज़त नामा। अब क्या था, वालिदैन इम्तहान ने वकालत की। वकालत के इम्तहान की तैयारी के लिए सर हो गए, पीछे पड़ गए, ज़िद करने लगे। मगर मैं भी एक ज़ाते शरीफ था। ज़ाते शरीफ इंतहाई चालाक। एक बुढ़िया और एक बूढ़े को धोखा देना क्या बड़ी बात थी। धोखा, फरेब। बुढ़िया का मुज़क्कर बूढ़े। मैंने तकाज़ा किया, तकाज़ा मुतालबा कि अलहदा कमरा मिल जाए, अलहदा अलग, तो मेहनत करूं। बाल बच्चों की गड़बड़ हंगामा शोर, मुझसे कुछ नहीं हो सकता। चंद रोज़ इसी हीले से टाल दिए। हीले, बहाने, टाल देना, मुलतवी कर देना। मगर ताबके कब तक। बड़ी बी ने अपने सोने का कमरा खाली कर दिया। अब मैं दूसरी चाल चला। दरवाज़ों में शीशे थे, इन पर कागज़ चिपका दिया। लैंप रोशन करके आराम से 7 बजे से सो जाता और सुबह 9 बजे उठता। अगर किसी ने आवाज़ दी, आँख खुल गई तो डांट दिया, बुरा भला कहा कि खामखा बिला वजह मेरी पढ़ाई में खलल डाला जाता है। खलल, रुकावट। अगर आँख ना खुली और सुबह को सोने का इल्ज़ाम लगाया गया तो कह दिया कि मैं पढ़ते वक्त कभी जवाब ना दूंगा, आइंदा मुझे कोई दिक ना करे। दिक, परेशान। ये था हमारा पैराग्राफ। सबसे पहले तशरीह के तरीक़ाकार में हम क्या करते हैं, हवाला मतन कट मार्कर का यूज़ करते हुए प्रोमिनेंट जो है वो हेडिंग देंगे। सबक का उन्वान, इम्तहान, मुसन्निफ का नाम मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग। आगे नेक्स्ट हेडिंग आ जाएगी हमारी ख़त कशीदा अल्फाज के मानी। इसमें हम कॉलम बनाएंगे, अल्फाज मानी और मुश्किल अल्फाज के मानी तहरीर करेंगे जो हमसे पूछे गए होंगे। उसके बाद आ जाएगा सियाक़ो सबाक़। तो मैं इस सबक की जो है पिछली वीडियो में वो मिसाली सियाक़ो सबाक़ करा चुकी हूँ। इस सबक के जितने भी इक़्तिबास आएंगे हमने वही सियाक़ो सबाक़ तहरीर करना होगा। अब उसके बाद आ जाते हैं तशरीह की तरफ। इस सबक में मुसन्निफ ने इम्तहान की अहमियत के बारे में बताया है और इस बात से रोशनास कराया है कि जो तालिब इल्म नाजायज़ ज़राए से कामयाबी के हसूल के ख्वाहिशमंद होते हैं उन्हें सिवाय शर्मिंदगी के और कुछ भी हासिल नहीं होता। मज़कूरा इक़्तिबास में मुसन्निफ बताते हैं कि मेरे वालिद साहब की ख्वाहिश थी कि मैं वकालत पास करूं और वकील बनूं, तो मैंने इनकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए ला क्लास में दाखिला ले लिया। 2 साल मैंने सिर्फ ऐशो आराम में गुजारे, किताब को हाथ तक नहीं लगाया, सिर्फ हाज़िरी पूरी करवाई कि मैं जो है मेरी हाज़िरी में कोई गड़बड़ ना हो। जब मुझे 2 साल मुकम्मल हो गए तो कॉलेज वालों ने इम्तहान की इत्तला दी और साथ ही मुझे वकालत के इम्तहान में शिरकत का सर्टिफिकेट भी भिजवा दिया। जैसे ही मेरे वालिदैन को मेरे इम्तहान के बारे में जो है इल्म हुआ तो उन्हें मेरी इम्तहान की तैयारी की जो वह फ़िक्र सताने लगी और मेरे पीछे ही पड़ गए कि इम्तहान की भरपूर तैयारी करो और बहुत अच्छे नंबर लेके पास हो। मगर मैं भी जो था किसी से कम नहीं था, अपनी जो बहुत ही चालाक और होशियार था। बूढ़े वालिदैन को खुशफहमी में मुब्तला रखना मेरे बाएं हाथ का खेल था।
تو میں نے بھی فوراً ان سے جو ہے علیحدہ کمرے کا مطالبہ کر دیا. مجھے معلوم تھا کہ ہمارے گھر میں بہت زیادہ کمرے نہیں ہیں، تو لہٰذا نہ مجھے کوئی کمرہ ملے گا اور نہ میں امتحان کی تیاری کر سکوں گا. میں نے ضد کی کہ مجھے علیحدہ کمرہ چاہیے، کیونکہ گھر میں شور شرابہ ہوتا ہے اور بچوں کی شور شرابے ہنگامے میں میرے لیے پڑھائی ممکن نہیں. وکالت کی پڑھائی بہت مشکل ہے. چند روز تو میں نے اسی ہیلے بہانے سے گزار دیے، کامیاب رہا اپنی چلاکی میں. لیکن آخر کب تک میری والدہ نے اپنے سونے کا کمرہ میرے لیے خالی کر دیا. انہوں نے یہ قربانی دی کہ جو ہے میں ان کے کمرے میں رہائش اختیار کر لوں اور امتحان کی تیاری کر لوں. کمرے کے دروازے پر شیشے لگے ہوئے تھے، تو میں نے اس کے لیے بھی ایک طریقہ کار سوچ لیا کہ اندر سے میں نے اس پہ کاغذ چپکا دیے تاکہ اندر کا منظر جو ہے وہ باہر دکھائی نہ دے. میں اپنے کمرے میں لیمپ جو ہے وہ جلا لیتا، پوری رات لیمپ جلتا رہتا تاکہ میرے والدین یہ سمجھ سکے میں پوری رات جاگ جاگ کے پڑھائی کر رہا ہوں. اگر کبھی کوئی میرے کمرے کے قریب آ کر مجھے آواز دیتا تو میں اس کو جو ہے وہ سختی سے ڈانٹ دیتا کہ مجھے جو ہے آواز نہ دی جائے، بلا وجہ میری پڑھائی میں رکاوٹ نہ ڈالی جائے. میری یکسوئی ختم ہو جاتی ہے، تو لہٰذا آئندہ جو ہے احتیاط کی جائے. اگر کوئی اس بات پر ناراض ہوتا کہ صبح کے وقت آواز دی مگر تم نے جواب نہیں دیا، تو میں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ تم سو رہے تھے، تو میں صاف انکار کر دیتا اور بہانے بنا کر ان کو لاجواب کر دیتا کہ مجھے پڑھائی میں مکمل یکسوئی چاہیے ہوتی ہے. میں اس وقت یاد کر رہا ہوتا ہوں، تو لہٰذا میں جواب نہیں دے پاتا. تو اب جو ہے میری پڑھائی میں کوئی حرج نہ کرے، مجھے بلا وجہ تنگ کرنے کی کوشش نہ کی جائے. ٹھیک ہے، یہ ہمارا پیراگراف تھا. اب آ جاتے ہیں چوتھے پیراگراف کی طرف. بعض دفعہ والد والدہ کہتے بھی کہ اتنی محنت نہ کیا کرو، والد کی مونس والدہ، لیکن زمانے کی ترقی کامیابی کا نقشہ کھینچ کر ان کا دل خوش کر دیتا. خدا خدا کر کے بڑی مشکل سے یہ مشکل بھی آسان ہو گئی اور امتحان کا زمانہ قریب آیا. میں نے اپنے گھر میں بہت کہا کہ ابھی میں امتحان کے لیے جیسا چاہیے ویسا تیار نہیں ہوں، لیکن میری مسلسل لگاتار کلاس میں شبانہ روز دن رات کی سخت محنت ان کے دلوں پر سکہ بٹھا رکھا تھا، رعب قائم کر رکھا تھا. وہ کب ماننے والے تھے؟ پھر بھی احتیاطاً اپنے بچاؤ کے لیے ان سے کہہ دیا، احتیاط کے طور پر، اگر میں فیل ہو جاؤں تو اس کی ذمہ داری مجھ پر نہ ہوگی، ذمہ داری فرض عین، کیونکہ میں اپنے آپ کو بھی امتحان کے قابل نہیں پاتا. لیکن والد صاحب مسکرا کر بولے کہ امتحان سے کیوں کر ڈر جاتے ہو؟ کس لیے؟ جب محنت کی ہے تو شریک بھی ہو جاؤ، شریک شامل. کامیابی و ناکامیابی خدا کے ہاتھ میں ہے. کامیابی و ناکامیابی جو ہے مرکب عطفی ہے. ٹھیک ہے، الفاظ متضاد بھی ہیں. کامیابی کا متضاد کیا ہے؟ ناکامیابی. یہ تو ہو گیا ہمارا اقتباس. ہمارا جو ہے یہ چوتھا پیراگراف ہو گیا. سب سے پہلے حوالہ متن، سبق کا عنوان امتحان، مصنف کا نام مرزا فرت اللہ بیگ. نیکسٹ ہیڈنگ ہماری ہو جاتی ہے خط کشیدہ الفاظ کے معنی. ہم کالم بناتے ہیں الفاظ معنی کا. پھر اس کے بعد جو ہے ہم لکھیں گے سیاق و سباق. اس کا مثالی سیاق و سباق جو ہے وہ تیار کرا دیا گیا ہے پہلی ویڈیو میں. آپ وہاں سے وہ تیار کر لیجئے اور اس کے جہاں سے بھی کوئی پیراگراف آئے وہ جو ہے سیاق و سباق تحریر کر دیں. اب آ جاتے ہیں تشریح کی طرف. اس سبق نے مصنف نے امتحان کی اہمیت سے روشناس کرایا ہے اور بتایا ہے کہ جو طالب علم ناجائز ذرائع سے کامیابی کے حصول کے خواہش مند ہوتے ہیں انہیں سوائے ذلت و رسوائی کے کچھ حاصل نہیں ہوتے. تشریح الاقتباس میں مصنف بتاتے ہیں کہ انہوں نے لا کلاس میں داخلہ لیا لیکن 2 سال کتابوں کو ہاتھ تک نہیں لگایا. جب امتحان کا زمانہ قریب آیا تو والدین نے امتحان دینے کی جو ہے وہ ضد کی، کہا کہ تیاری کرو. میں بھی جو ہے بہت چالاک تھا. اپنے بوڑھے والدین کو میں نے 2 سال جو ہے دھوکہ دیے رکھا، تو یہ زمانہ بھی میں نے دھوکے میں ہی گزارا. میں نے الگ کمرے کا مطالبہ کیا. وہاں جو ہے پوری رات
लैंप जलाकर सोता रहता और वालिदैन को यही लगता कि जो है मैं पूरी रात जाकर पढ़ रहा हूँ। वालिदैन भी जो थे मेरी दिन रात की मेहनत को देखकर जो थे बेहद मुतमईन और खुश थे, और उसके साथ साथ उन्हें मेरी सेहत की भी बेहद फ़िक्र थी कि मैं पूरी पूरी रात जागता हूँ, सोता नहीं हूँ। तो उन्हें ये फ़िक्र लाहक हो गई कहीं मैं इतनी ज़्यादा मेहनत से बीमार ही ना हो जाऊँ। इसलिए उन्होंने मुझे बड़े प्यार और शफ़क़त से कहा कि इतनी ज़्यादा मैं मेहनत ना किया करूँ, कहीं मेरी सेहत ही ना बिगड़ जाए। मुझे अपना ख्याल रखने के लिए कहता, और मैं भी जो है उसको जवाबन उनको कहता कि अगर मैं मेहनत नहीं करूँगा तो फिर कामयाबी के झंडे कैसे गाड़ूँगा। जो है वकालत बहुत मुश्किल है, इसके लिए मुझे दिन रात जो है वो जागना ही पड़ेगा। मेहनत करूँगा तो मैं मुकाबला कर सकूँगा। मैं अपने झूठे दावों से इन्हें खुश कर देता। मेरे वालिदैन मेरी बातों में आकर और खुश होते और उन्हें यकीन हो गया था कि उनका जो ये बेटा है नहायत ही लायक और बहुत ही मेहनती है। आखिर खुदा खुदा करके ये मुश्किल भी आसान हो गई और मेरे इम्तहान के दिन करीब आ गए। बज़ाहिर तो इम्तहान की तैयारी हो गई, लेकिन हकीकत में मैंने किताब भी खोल कर नहीं देखी थी। ना 2 साल किताबों को हाथ लगाया और ना ही अब मैंने किताबों को हाथ लगाया खोल के देखा था, जिसकी वजह से मेरा दिल बिल्कुल भी मुतमिन नहीं था। इसलिए मैंने घर वालों से वाज़ेह अल्फाज में कह दिया कि जिस तरह की मैं चाहता हूँ कि मेरे इम्तहान की तैयारी हो, उस तरह की अभी मेरी तैयारी नहीं हुई। इसलिए बेहतर तो यही है कि मुझे इम्तहान देने पर मजबूर ना किया जाए। अगर खुदा न खास्ता मैं फ़ेल हो गया तो इस पर मेरी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी। मेरे वालिदैन भी कब मानने वाले थे। उन्हें जो था मेरी मुसलसल हाज़िरी के 2 साल में मैंने एक भी छुट्टी नहीं की, पूरी तवज्जो से मैंने क्लास ली है और अब मैं घर में भी जो है दिन रात जाग कर पढ़ रहा हूँ। तो उन्हें पूरा यकीन था कि कुछ भी क्यों ना हो जाए, मैं ज़रूर कामयाब होऊंगा, क्योंकि मैंने इतना उनके दिलों पर रौब कायम कर दिया था अपनी मेहनत का कि मैं बहुत ही लायक हूँ और बहुत मेहनती हूँ। इसलिए जब मैं इम्तहान के लिए बहाने बनाने लगा तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा इम्तहान में जो है वो ज़रूर शामिल हो, खामखा बिला वजह इम्तहान से डरने की ज़रूरत नहीं है। जब तुमने इतनी मेहनत की है तो इम्तहान में भी शामिल हो जाओ। कामयाबी और नाकामी तो अल्लाह ताला के हाथ में है। अब आ जाते हैं अगले इक़्तिबास की तरफ। किस्सा मुख्तसर। दरख्वास्त शिरकत दी गई। दरख्वास्त शिरकत शामिल होने की दरख्वास्त एक छोटा और मंजूर हो गई। और एक दिन वो आया कि हम हॉल टिकट लिए हुए मकाम इम्तहान पर पहुंच गए। मकाम इम्तहान मुरकब इजाफ़ी है, इम्तहान देने की जगह। गो अगरचे याद नहीं किया था, लेकिन 2 वजह से कामयाबी की उम्मीद थी। अव्वल पहली इमदाद गैबी, गैब की मदद। दूसरा पर्चों की उलटफेर, पर्चों की तब्दीली। शायद वो हजरात जो इम्तहान में कभी शरीक नहीं हुए, शरीक शामिल इस मजमून को ना समझे, इसलिए ज़रा वजाहत से अर्ज़ करता हूँ। वजाहत तफसील से इमदाद गैबी से मुराद उम्मीदवारान इम्तहान की इस्तला मजाजी मानी में वो मदद है जो एक को दूसरे से या किसी नेक ज़ात निगरानी करने वाला या इंदल मौका मौके के मुनासबत से पहुंच जाती है। पर्चों की उलटफेर गो बज़ाहिर मुश्किल होती है, लेकिन तकदीर किस्मत सब कुछ आसान कर देती है। बास शरीफ कम हैसियत कम मर्तबे वाले गरीब मुलाजिम ऐसे भी निकल आते हैं जो बाउम्मीदे इनाम की उम्मीद में पर्चा बदल देते हैं। यहाँ तक हो जाएगा हमारा 5वां इक़्तिबास। हवाला मतन, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम, ख़त कशीदा अल्फाज के मानी, उसके बाद सियाक़ो सबाक। ये मिसाली सियाक़ो सबाक तैयार करा दिया गया हुआ है। हवाला मतन पता चल गया आपको ये कैसे देना है। तो आ जाते हैं तशरीह की तरफ। मज़कूरा इक़्तिबास में मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग बताते हैं कि मेरे इम्तहान के दिन करीब आ गए, लेकिन मैंने 2 साल किताबों को हाथ तक नहीं लगाया था। तो इस वजह से मैं खौफज़दा था कि मैं नाकाम हो जाऊँ। खौफज़दा क्या, मुझे यकीन था कि मैं नाकाम हो जाऊँगा। तो मैंने घर वालों से साफ़ कह दिया कि इम्तहान की तैयारी का जो हक़ अदा करना था वो मुझसे अदा नहीं हो सका।
اگر خدا نخواستہ میں فیل ہو گیا تو میری ذمہ داری نہ ہوگی۔ لیکن والدین کو میری محنت پر جو تھا وہ پورا یقین تھا، تو انہوں نے کہا کہ جو ہے جب اتنی تیاری کی ہے تو پھر امتحان دے دو، باقی جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ میں بھی جو ہے تو امیدوں سے جو ہے امتحان میں شامل ہو گیا۔ اول امداد غیبی، دوسرا پرچوں کی الٹ پھیر۔ وہ لوگ جنہوں نے کبھی امتحان میں شرکت نہیں کی ہے وہ شاید اس معاملے کو نہ سمجھ سکیں کہ تدبیر اور تقدیر کیا ہوتے ہیں، اس لیے میں ان کے لیے خود سے جو ہے وضاحت کر دیتا ہوں کہ امتحان دینے والے امیدواروں کے نزدیک امداد غیبی سے مراد وہ مدد ہوتی ہے جو امیدواران کمرہ امتحان میں ایک دوسرے سے لیتے ہیں، یعنی کہ نقل کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ شریف النفس نگران سے یا کسی خاص موقع پر کتاب کی مدد سے پہنچ جاتی ہے، تو یہ ہے کتاب امداد غیبی۔ اگرچہ پرچوں کی الٹ پھیر جو ہے ظاہری جو ہے وہ بہت مشکل کام لگتا ہے، لیکن اگر قسمت ساتھ دے تو ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ بعض رحم دل اور غریب ملازم ایسے بھی مل جاتے ہیں جن کو اگر انعام کی جو ہے وہ لالچ دی جائے، رشوت دی جائے، تو وہ موقع پر جو ہے پرچے بھی تبدیل کر دیتے ہیں۔ یہ تھی ہمارے جو ہے پیراگراف نمبر 5 کی تشریح، 4 اور 5 کی تشریح۔ جنہوں نے ویڈیو جو ہے پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی وہ لنک میں جا کر دیکھ سکتا ہے۔ جنہوں نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ آپ کو آنے والی تمام ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ کا کوئی بھی لیسن سکپ نہیں ہو۔ رہنمائی اردو کے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔